सोचिए, अगर आप एक मैदान के बीच खड़े हों, जहां एक तरफ हो लाखों की ट्रेन्ड फौज, जिनके जिस्म लोहे से ढके हुए हों, जिनके हाथों में भारी तलवारें और नेजा हों, और उनके बीच खड़ा हो एक ऐसा शख्स जिसका कद इतना बुलंद हो कि जब वो चले तो जमीन कांप उठती हो, जिसकी आंखों में सिर्फ गुरूर हो, जिसकी मुस्कुराहट में सिर्फ मौत का पैगाम हो, और फिर उसी मैदान के दूसरे किनारे खड़ा हो सिर्फ एक जवान, ना उसके पास तलवार हो, ना ढाल, ना जिराह, ना फौज, सिर्फ एक गुलेल, और दिल में अल्लाह पर बेपनाह यकीन। और फिर तारीख में एक ऐसा लम्हा आता है जहां ताकत घुटनों पर आ जाती है और ईमान सर बुलंद कर लेता है। ये कहानी है दाऊद अलैहिस्सलाम और जालूत की। बनी इसराइल कभी अल्लाह की चुनी हुई कौम थी। अल्लाह ने उन्हें फिरौन के जुल्म से बचाया, समंदर चीर कर रास्ता दिया। आसमान से रोजी उतारी। देखो, ये रोजी हमें हमारी ताकत से नहीं मिली, ये हमारे रब की तरफ से है। लेकिन वक्त के साथ जब शुक्र कम हुआ और नाफरमानी बढ़ी, तो अल्लाह ने उन पर दूसरी कौमों को मुसल्लत कर दिया। उनके शहर छीन लिए गए, उनके बच्चे कैद, उनके बुजुर्ग जलील, और उन पर हुक्मरानी करने लगा एक जालिम बादशाह जालूत। क्या इस जमीन पर कोई है जो मेरे सामने खड़ा होने की हिम्मत रखता हो? जालूत सिर्फ एक इंसान नहीं था, वो दर का जिंदा पैकर था। रिवायात के मुताबिक उसका कद आम इंसान से कई गुना ज्यादा था। उसकी जिरा इतनी भारी कि 2 आदमी भी न उठा सकें। उसका नेजा इतना लंबा कि दूर से ही मौत महसूस होती। जब जालूत अपनी फौज के साथ निकलता तो बस्तियां खाली हो जाती, और जब वो मैदान जंग में खड़ा होता तो सिर्फ उसका साया ही लोगों के हौसले तोड़ देता। हम उसके सामने टिक नहीं सकते। वो इंसान नहीं है, ये तो मौत है। वो चीख कर कहता, है कोई जो मुझसे मुकाबला करे? और पूरी कौम खामोश हो जाती। बनी इसराइल के जवान सिपाही रात को जागते थे। तलवार हाथ में होती, लेकिन हाथ कांपते थे। माएं अपने बेटों के लिए रोती थीं। बाप अपनी बेइज्जती पर चुप रहते। सबके जहन में एक ही सवाल, क्या अल्लाह ने हमें भूल दिया? इसी दौर में बनी इसराइल ने अल्लाह से दुआ की, हमें एक बादशाह दे जो हमें रास्ता दिखाए। अल्लाह ने उन्हें दिया तालूत। तालूत ना अमीर था ना शहजादा, मगर अल्लाह ने उसे इल्म और जिस्म की ताकत दी थी। लोगों ने कहा, ये कैसे बादशाह हो सकता है? मगर अल्लाह का फैसला आ चुका था। तालूत फौज को लेकर निकला।
راستے میں ایک دریا آیا. طالوت نے کہا, جو اس پانی سے زیادہ پیے گا وہ میرے ساتھ نہیں چلے گا. زیادہ تر لوگ پانی پر ٹوٹ پڑے. صرف کچھ لوگ رک سکے اور طالوت نے کہا, آج ہمیں فوج نہیں, یقین چاہیے. اسی لشکر میں ایک جوان بھی تھا, نام داؤد. وہ جنگ کے لیے نہیں آیا تھا, وہ صرف اپنے بھائیوں کے لیے کھانا لے کر آیا تھا. ہم لڑنے تو آ گئے ہیں, لیکن دل کے اندر ڈر اب بھی باقی ہے. لیکن جب اس نے جالوت کے الفاظ سنے ہے کوئی جو مجھ سے مقابلہ کرے؟ تو اس کا دل لرز اٹھا. اس نے پوچھا, یہ کون ہے جو اللہ کے لشکر کو للکار رہا ہے؟ لوگ ہنسنے لگے. یہ لڑکا, یہ بچہ جالوت کے سامنے. کسی نے کہا, اس نے تو تلوار بھی ٹھیک سے نہیں اٹھائی. کہانی آگے دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کرنا ضروری ہے, اس سے ہمیں ایک موٹیویشن ملتی ہے. داؤد علیہ السلام نے کہا, میں کوئی بادشاہ نہیں, نہ کسی فوج کا سردار. میں صرف ایک چرواہا ہوں جو پہاڑوں اور کھلے میدانوں میں اپنی بھیڑوں کی حفاظت کرتا رہا. جب جنگل کی خاموشی چیر کر شیر میری بھیڑوں پر جھپٹتا, جب اس کے دانتوں سے موت ٹپکتی, تو میں بھاگا نہیں. میں نے اپنی کمزوری کو دیکھا مگر اپنے رب کی قدرت پر یقین رکھا, اور اللہ کے حکم سے اس شیر کو میں نے روکا, اس پر غالب آیا. اور جب رات کے اندھیروں میں بھیڑیا آیا, جہاں نہ تلوار تھی نہ مددگار, صرف میں تھا اور میرا رب, اس لمحے میں نے سیکھا کہ بچانے والی تلوار نہیں ہوتی, بچانے والا صرف اللہ ہوتا ہے. جس رب نے مجھے جنگل میں بچایا, جس رب نے مجھے شیر اور بھیڑیے کے درمیان اکیلا چھوڑ کر بھی تنہا نہیں چھوڑا, وہی رب آج بھی میرے ساتھ ہے, اور جو رب کل میرے ساتھ تھا وہی آج بھی ہے. داؤد علیہ السلام نے تلوار سے انکار کیا. انہوں نے صرف ایک چیز اٹھائی, گلیل. 3 پتھر چنے. ہر پتھر کے ساتھ ان کے لبوں پر دعا تھی, اے میرے رب, یہ پتھر میری طاقت نہیں, تیرے بھروسے کا ذریعہ ہیں. جالوت ہنس پڑا. تو پتھر لے کر آیا ہے؟ اور پھر گلیل گھومی. پتھر اڑا. اور سیدھا جالوت کے ماتھے پر لگا. ایک چیخ, ایک لرزش, اور وہ جالوت جو لاکھوں کا ڈر تھا زمین پر گر گیا. جالوت کے گرتے ہی اس کی فوج بھاگ گئی. اللہ نے داؤد علیہ السلام کو فتح دی اور بعد میں بادشاہت, حکمت اور زبور بھی عطا کی. یہ کہانی صرف ایک جنگ نہیں, یہ پیغام ہے. طاقت لوہے میں نہیں ہوتی,
ताकत अल्लाह पर यकीन में होती है। याद रखो, अल्लाह के साथ कमजोर भी जीत जाता है और अल्लाह के बगैर ताकत भी गिर जाती है।